أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم हमारी बात आज होनी है अलकौलु फी शुरूतिही यानी शुरूती सौम। यहाँ पे एक नोट लगा है मौलाना, इन्होंने देखिए पहले क्या किया था, पहले वाजिबात जिक्र किए ना, अब शर्त जिक्र की। यहाँ तो नोट लगा लें, इन्होंने शर्त को वाजिबात के बाद जिक्र किया है। इन्होंने शर्त को वाजिबात के बाद जिक्र किया है। जबकि शरायत वाजिबात से कब्ल होती हैं। अस्सलाम वालेकुम मौलाना। वालेकुम सलाम। जबकि शरायत वाजिबात से कब्ल होती हैं। मिसाल के तौर पर मौलाना, वक्त का होना शर्त है या नहीं है? वक्त से पहले नमाज पढ़ सकते, तो शारिह का कहना ये है कि पहले क्या जिक्र होना चाहिए था, वाजिब के शर्त? शर्त जिक्र होना चाहिए थी, लेकिन इन्होंने मुसन्निफ ने क्या किया मौलाना, पहले वाजिब को जिक्र किया है, फिर शर्त को जिक्र किया है। तो अब लिख लें, शर्त दो तरह की होती है। शर्त दो तरह की होती है। शर्त दो तरह की होती है, शर्तुल सेहा व शर्तुल वजूब। शर्तुल सेहा व शर्तुल वजूब। शर्तुल सेहा, शर्तुल वजूब। शर्तुल वजूब लिखें, हेडिंग डालें, शर्तुल वजूब यानी अगर ये नहीं तो वाजिब भी नहीं। यानी शर्तुल वजूब नहीं तो वाजिब भी नहीं मौलाना। जैसे हज के लिए मुस्तती होना शर्त है या नहीं है? जी अगर इंसान मुस्तती नहीं होगा तो क्या हज वाजिब हो जाएगा? जैसे मुस्तती होना शर्त है हज के लिए, इसी तरह जोहर के वक्त से पहले जोहर की नमाज वाजिब नहीं है। तो जवाल शर्त है या नहीं? जी इसी तरह जोहर से पहले जोहर की नमाज वाजिब नहीं होती। इसीलिए कहा जाता है कि इसीलिए कहा जाता है कि
शुरूतुल वजूब का हासिल करना वाजिब नहीं है। शुरूतुल वजूब का हासिल करना वाजिब नहीं है। लिखा शुरूतुल वजूब का हासिल करना वाजिब नहीं है। जैसे जोहर के वक्त का लाना, जोहर के वक्त का लाना ताकि जोहर की नमाज पढ़ सके, तो लाना उसके लिए वाजिब है मौलाना? या हज के लिए मुस्तती होना मौलाना वाजिब है कि मुस्तती हो वो? हम्म, बोलिए। और लिखिए मौलाना, क्या लिखा है आपने? दूसरा लिखे शुरूतु सेहा। शुरूतु जैसे वाजिब है कि कोई भी इंसान रोजे के सही होने के लिए सफर और हैज से खाली, सफर में ना हो, खातून है तो हैज भी ना आ रहा हो, है ना? क्या हैज के साथ या सफर की हालत में रोजा सही होगा? तो सफर में ना होना, हजर में होना, हैज से खाली होना, ये क्या है? सेहत का शुरू, सेहत के शुरू, है ना? समझ में आई बात? अब आइए देखिए, तत्वीक कर लीजिए थोड़ी सी। कह रहे अलकौलु फी शुरूतिही, यानी शुरूती सौम। हाँ की जमीर किधर जाएगी? सौम की तरफ। ऐ शुरूतो वुजूबी सौम, यानी रोजे के वाजिब होने की शर्तें। पहली बात मौलाना, ऐ शुरूतो वुजूबी सौम, यानी रोजे के वाजिब होने की शर्तें। व शुरूतो सेहतिही, यानी सेहत सौम। हाँ की जमीर किधर चली जाएगी? सौम की तरफ। और रोजे के सही होने की शर्तें, एक है रोजे के वाजिब होने की शर्तें और एक है रोजे के सही सही। होने की शर्तें। तो दो शर्तें हो गई ना मौलाना। जी। वयुअतबरु फिल वुजूब, यानी रोजे के वाजिब होने की शर्तों में एतबार किया जाएगा किसका मौलाना? अल बुलूग, बुलूग का। वल अक्ल, और अक्ल का। मौलाना बुलूग से पहले रोजा वाजिब है? नहीं। नहीं। दीवाने पर रोजा वाजिब है? नहीं। नहीं। तो ये दोनों शर्तें मौलाना, बुलूग और अक्ल, क्या है? वुजूब शराइत सौम,
فلا یجب علی الصبی، تو واجب نہیں ہے بچے پر، جو بالغ نہیں ہے اس پر واجب ہے مولانا روزہ. والمجنون، اور کس پر مولانا؟ دیوانے پر. والمغمى علیہ، اور بے ہوش پر. اور یہاں مولانا کچھ لکھ لیں، یہ فقہا کے درمیان بحث ہے مغمى علیہ میں، یہ فقہا کے درمیان بحث ہے کہ اس پر واجب ہے کہ وہ روزے کی قضا کرے گا یا نہیں کرے گا. صحیح ہے نا؟ وَأَمَّا السُّكْرَانُ فَبِحُكْمِ الْعَاقِلِ، اور جو مولانا سکران ہو، سکران سمجھتے ہیں نشے کی حالت میں، جی سکران یعنی نشے کی حالت میں. نشے کی حالت میں. فَبِحُكْمِ الْعَاقِلِ فِي الْوُجُوبِ، صحیح ہے، تو واجب ہونے میں عاقل کے حکم میں ہے وہ مولانا. مغمى یعنی بے ہوش، مجنون یعنی دیوانہ، لیکن جس نے خود کچھ پی کے کھا کے اپنے آپ کو کیا کر لیا ہے، نشے میں پہنچا لیا ہے، اس کا حکم عاقل کا ہے. یعنی اس پر کیا ہوگی مولانا؟ قضا واجب ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں. کیوں نہیں ہوگا؟ جب واجب ہے تو عاقل کے حکم میں ہے نا وہ نشے والا. جی بے ہوش کی، بے ہوشی کی کیفیت ایک الگ ہے، اور نشے میں ہونا ایک الگ کیفیت ہے. وہ آپ سے بات کر رہا ہے، چل رہا ہے، پھر رہا ہے نا. جی نشے والا کیا کرتا ہے مولانا؟ بے ہوش پڑا رہتا ہے، بڑبڑا رہا ہے، جو بھی کر رہا ہے. لس صحت، لس صحت مولانا کیا ہے؟ یعنی صحیح نہیں ہے. یہاں پہ لکھیں مولانا، ایک حدیث لکھ لیں، عاقل کا بارے میں ہے نا، تو یرفع القلم عن الصبی حتی یحتلم، یرفع القلم عن الصبی حتی یحتلم. یحتلم یعنی بالغ ہو. قلم مرفوع کر لیا گیا ہے اس سے؟ بچوں سے، یہاں تک کہ وہ کیا ہو جائیں؟ بالغ ہو جائیں. اور یہاں لکھ لیں لصحت مانے لکھیں لا يصح الصوم من سکران. کیا لکھا؟ لصحت یعنی لا يصح الصوم من سکران، روزہ صحیح نہیں ہوگا نشے والے سے. 5 نمبر کا حاشیہ مولانا کہہ رہے ہیں لأن السکر مناف للنیہ، نشہ نیت میں مانے ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کہ وہ قربتاً اللہ انجام دے رہا ہے کسی اور نیت سے. میں آئے بات؟ نشہ مانے ہوگا. پھر کہہ رہے ہیں اما السکر، ان السکر اما ان يكون كالاغماء فعدمه من شرائط الوجوب، واما ان يكون كالنوم فعدمه ليس من شرائط الوجوب ولا الصحة. واما التفصيل الذي اتى به الشارح مما لا وجه له فضلا عن التفريق بين السكر والاغماء فلا موجب، وذهب جماعة من الاتحاد الحكم في الاغماء والسكر. یعنی کچھ ہے علماء ہے جو مولانا اغماء اور سکر کو الگ الگ نہیں کرتے، دونوں کو کس میں شمار کرتے ہیں؟ ایک حکم میں شمار کرتے ہیں. انشاءاللہ یہاں تک رکتے ہیں. والخلوع من الحیض، یہ مولانا شروط الصحہ یہاں سے شروع ہوگا. والخلوع من الحیض
یہ کیا ہے مولانا؟ بس سفر. یہ کیا ہے مولانا؟ شروط الصحہ ہے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ یہ کل آئے گا. والحمدللہ رب العالمین. خدا حافظ مولانا.